अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल हसनी के संग और मैं हूं आपका होस्ट सादिक हसनी। आज रह नसीब हमारे नसीब जागे। आज एक अजीम शायर हमारे अज़ीज़ जनाब मोहतरम आमिर नज़ीर बलोच साहब जो कि लोधरा से तशरीफ़ लाए और हमारे गरीब खाने पे हमें मेहमान नवाजी का शर्फ़ दिया। ये हमारे लिए एज़ाज़ की बात है। आज उनसे गुफ्तगू करते हैं और उनसे कुछ हाल व हवाल पूछते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। बेटा कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक। आप कैसे? सफ़र कैसा गुजरा बेटा? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छा सफ़र रहा है। अच्छा माशाल्लाह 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 माशाल्लाह। अच्छा ये मोहम्मद वाले से यहाँ से आए आप? जी अच्छा माशाल्लाह। क्योंकि मुल्तान और लिया जो है नज़दीक है। जी जी तकरीबन मेरे ख्याल हमारा तो 2 घंटे उस दिन लगे थे, हम गए। जी ऐसे ऐसे ही है, ऐसे ही है। अच्छा और खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह ठीक हो? जी पढ़ाई कैसी जा रही है? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी है। माशाल्लाह माशाल्लाह सदा सलामत रहें बेटा। आमीन। आपकी पढ़ाई माशाल्लाह ये हमारे जो सरमाया हैं हमारे ये बच्चे और उहे मंजिल ते पुजदे हैं जिन्हां दी सोच सिदरा है तवक्कल ते टुरन जेड़े सफ़र आसान थी पौंदन बहुत इन्ना साकू बड़ा सारा। अच्छा बेटा आप ये बताएं आमिर साहब बलोच साहब, मैं आपको किस किस नाम से पुकारूं? माशाल्लाह ये हमारे ग्रुप्स बज़्म हसनी इंटरनेशनल पाकिस्तान के ये शान हैं, बान हैं, आन हैं। वाह वाह। और माशाल्लाह हमारे ग्रुप्स के अंदर इनका बहुत बड़ा किरदार है और अपनी हाज़िरी को यकीनी बनाते हैं ये। और हर मुशायरे के अंदर ये तकरीबन सर फरिश्त होते हैं और माशाल्लाह बहुत प्यारे शायर, बहुत अच्छा गज़ल लिखते हैं, नाज़्म लिखते हैं और बहुत प्यारा इनका एक तख़य्युल है। आपको आज इनका तख़य्युल के हवाले से आपको दिखाते हैं वाह कि इनके तख़य्युल के अंदर क्या है। जी ज़रूर। और बेटा ये कब से शुरू की आपने? सर बचपन से ही मुझे शौक़ था इसका, ये कि मैं जब दूसरी तीसरी क्लास में पढ़ता था तो हमारे जो मेरा एक उस्ताद थे जावेद इकबाल साहब, तो वो मुझे अल्लामा इकबाल के अशार लिख के देते थे, जैसा कि सबक फिर पढ़ सदाकत का, अदालत का, शुजात का, लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का। तो जब मैं इस तरह के अशार पढ़ता था अल्लामा इकबाल के, जैसा कि स्कूल लाइफ में उस्ताद इकराम लिख के देते हैं, पढ़ाते हैं, तो उससे ना मुझे बहुत ही मुतासिर होता था और फिर तब से मैं अल्लामा इकबाल को पढ़ने लगा। तो बचपन से ही मुझे इसमें बहुत शौक़ था, लेकिन प्रॉपर अभी मैं जब मास्टर में आया हूँ तब से लिखने लगा हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। बहुत खुशी की बात यह है कि ये एक अज़ीम और औलिया अल्लाह शायर से मुतासिर हैं। वाह ये बहुत बड़ी अच्छी बात है। बेशक माशाल्लाह आपने जो बात की हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से, तो मुझे इस बात पे दिल को सुकून मिला है और मुझे खुशी हुई है कि आज के हमारे बच्चे नई नस्ल के अगर ये सोच रखते हैं तो हमारा पाकिस्तान जिंदाबाद, मजबूत कर हमारा पाकिस्तान है। हमारे बच्चे इंशाअल्लाह अपने मुल्क कौम मिल्लत के लिए जो कर रहे हैं इंशाअल्लाह। क्या बात है। तो फिर आप क्या सुना रहे हैं मेरी जान? इंशाअल्लाह आपको एक गज़ल सुनाता हूँ। बिस्मिल्लाह अता हो। आओ तुमको बताऊं मैं ये हकीकत क्या हो तुम, आओ तुमको बताऊं मैं ये हकीकत क्या हो तुम, सरे रहा उड़ती हुई खाक का एक ज़र्रा हो तुम। बहुत खूब। ना करो दावे तुम यूँ मोहब्बत के अभी तक, ना करो दावे तुम यूँ मोहब्बत के अभी तक, राज़े मोहब्बत की हकीकत से ना आशना हो तुम। अपनी सांसों तक के जलने से ना आशना फ़कत, अपनी सांसों तक के चलने से ना आशना फ़कत, हवा के दोष पे जलती हुई आग का दिया हो तुम। अगर हो गए हो आशना खुदी से अपनी तो फिर, अगर हो गए हो आशना खुदी से अपनी तो फिर, दुनिया जहाँ की रहनाइयों से मावरा हो तुम। अगर दावा है तुम्हारा हकीकत से आशनाई का, अगर दावा है तुम्हारा हकीकत से आशनाई का, बताओ ज़रा खाक के एक ज़र्रे के सिवा क्या हो तुम। कमाल। मीम से लेकर मीम तक
ہے محبت کی انتہا، سبحان میم سے لے کر میم تک ہے محبت کی انتہا، اس محبت میں دی گئی ذرا سی صدا ہو تم، پھر دوبارہ میم سے لے کر میم تک ہے محبت کی انتہا، واہ واہ میم سے لے کر میم تک ہے محبت کی انتہا، اس محبت میں دی گئی ذرا سی صدا ہو تم، دل میں بٹھا لیا اگر تم نے عشق محمد کو، دل میں بٹھا لیا اگر تم نے عشق محمد کو، پھر دنیا و آخرت میں پیکر وفا ہو تم۔ بات کو بے شک بے شک، کیا کہنے یار، کیا بہت کہنے، شکریہ سر، بہت شکریہ، بہت بہت اعلیٰ، شکریہ سر۔ بہت پیاری۔ اور میں آپ کی اس غزل کو دیکھتے ہوئے میرا جی چاہ رہا ہے کہ ایک غزل اور ہمیں سنائیں۔ جی ضرور، ایک کیا غزل کہنے، لازمی۔ واہ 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 واہ، جی ضرور، دنیا داری بھی سنا دیں بھائی، جی ضرور۔ بسم اللہ۔ نہ سمجھ لوگوں کو سمجھانے کا کیا فائدہ، اوئے، نہ سمجھ نہ سمجھ لوگوں کو سمجھانے کا کیا فائدہ، اور انہیں اپنا حال دل سنانے کا کیا فائدہ، کمال، نہ سمجھ لوگوں کو سمجھانے کا کیا فائدہ، اور انہیں اپنا حال دل سنانے کا کیا فائدہ، مدہوش ہوں پی کر جام نظروں کا تیری، واہ واہ، مدہوش ہوں پی کر جام نظروں کا تیری، پھر مجھے میں خانے کو جانے کا کیا فائدہ، اوئے ہوئے، کمال ہے، بہت مدہوش ہوں پی کر جام نظروں کا تیری، واہ واہ، پھر مجھے میں خانے کو جانے کا کیا فائدہ، بہت خوب، اب تو ہو چکا ہوں میں اسیر زلفوں کا تیری، کیا کہیں، اب تو ہو چکا ہوں میں اسیر زلفوں کا تیری، پھر بار بار تیرا زلفیں سلجھانے کا کیا فائدہ، امان، اب تو ہو چکا ہوں میں اسیر زلفوں کا تیری، پھر بار بار تیرا زلفیں سلجھانے کا کیا فائدہ، ممکن بھی نہ ہو کبھی جن کی تعبیر پھر، ممکن بھی نہ ہو کبھی جن کی تعبیر پھر، آنکھوں میں ایسے سپنے سجانے کا کیا فائدہ، اوئے، کمال بھائی، حسن یہ جوانی سب کچھ ہو جائے گا فنا، حسن یہ جوانی سب کچھ ہو جائے گا فنا، آخر میں حقیقت کی طرف آتے ہوئے، حسن یہ جوانی سب کچھ ہو جائے گا فنا، اپنے حسن و ادا پہ یوں اترانے کا کیا فائدہ، کمال ہے بھائی، آخری شعر ہے، 2-4 دن کی ہی تو ہے فقط یہ زندگی، 2-4 دن کی ہی تو ہے فقط یہ زندگی، پھر اس دنیا میں دل اپنا لگانے کا کیا فائدہ، بہت خوب بھائی، کیا بات ہے، مزہ آ گیا، رنگ لگ گیا، دیکھیں بہت پیاری 2 غزلیں سنائیں، اور اگر آپ کو اچھی لگیں تو چینل کو سبسکرائب بھی کرنا اور لائک بھی کرنا، بیل آئیکن ضرور دبایا کریں تاکہ آپ کو آنے والی نئی ویڈیوز جو ہے وہ مل سکے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ملتے ہیں پھر، والسلام، آپ کا ہوسٹ صادق حسن۔